अगर आप मुसलमान हैं तो इस वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, और अगर आप नहीं हैं तो आप इसको छोड़ सकते हैं। ये बात है 6 जून की और जुमातुल मुबारक के दिन की कि मैं सियालकोट से जुमा पढ़ाकर वापस आ रहा था। मराला रावी लिंक ये नहर है जिसके किनारे से मैं सफ़र कर रहा था, और मुझे नहर के अंदर कुछ चीज़ें तैरती हुई, कुछ किताबें तैरती हुई नज़र आई। उस वक़्त वो दरमियान में थी नहर के, मुझे समझ नहीं आ सकी कि ये क्या चीज़ें हैं। लेकिन जब थोड़ा सा आगे गए तो वहाँ पर एक पुल है, तो उस पुल के करीब मुझे वो पानी के किनारे के करीब होती हुई नज़र आई। तो आगे जब मैं रुका तो वहाँ पर देखा कि कुछ नौजवान थे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। वो नौजवान पानी के अंदर जा रहे थे और उन चीज़ों को पकड़ कर ला रहे थे। मैं भी रुक गया क्योंकि मुझे थोड़ा-सा शक ज़रूर था कि हो सकता है ये कुरान पाक हों जो नहर के अंदर इनको बहाया गया है। तो अब जब वो नौजवान बाहर निकले तो यकीन मानिए, जब मैंने उनके हाथों के अंदर इनको देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ये वीडियो आप देखिए कि मुकम्मल कुरान मजीद के नुस्खे हैं, मुकम्मल, बोसीदा औराक नहीं हैं या शहीद हुए हुए नहीं हैं, ऐसे नहीं हैं कि जो तिलावत के ना किए जा सकते हों। ये मुकम्मल कुरान मजीद के नुस्खे हैं जिनको नहर के अंदर डाल दिया गया और इसी तरह उनको बहा दिया गया। अब नहर के अंदर इसको बहाने से अब क्या हुआ कि यही किनारे के ऊपर लग रहे हैं और यह नुस्खे कुरान मजीद के मुकम्मल तौर के ऊपर ये किनारे के साथ लग रहे हैं, और यहाँ पर जानवर भी आते हैं, गुजरते हैं, यहाँ पर इंसान भी नहाते हैं, यहाँ पर कुत्ते भी नहाते हैं। नहर के किनारों में कुत्ते भी होते हैं जो पानी में जाकर बैठ जाते हैं गर्मी की शिद्दत की वजह से, और ये मुसलमान हैं जिन्होंने यहाँ पर इनको बहाया है। ये मुसलमान हैं जिन्होंने यहाँ नहर के अंदर पूरे के पूरे कुरान मजीद को बहा दिया। और इसी तरह, और ये वो कुरान मजीद हैं, ये आप खुद देख सकते हैं, ये वो कुरान मजीद हैं कि जिनको पढ़ा जा सकता है, बिल्कुल काबिल हैं तिलावत के। कोई इनमें ऐसा नहीं जो बिल्कुल बोसीदा जिसके औराक हो चुके हों या वो पढ़ने के काबिल ना हो या बिल्कुल वो शहीद हो चुके हों, कोई ऐसा नहीं है। मैं फिर इन नौजवानों को दुआ देता हूं कि जिन्होंने पानी के अंदर जाकर इनको बाहर निकाला, और मुसलसल आ रहे थे और ये निकाल रहे थे। फिर जब हम वहां से थोड़े आगे आए तो वहां किनारे के ऊपर हमें भी नजर आया कि एक कुरान मजीद और किनारे के ऊपर लगा है। जब मैंने अपने भतीजे को भेजा, अब्दुल्ला को, मैंने बोला कि आप अब नीचे उतरो और इसको देखो और इसको निकालो। जब उसने निकाला और उसके साथ एक मुकम्मल नमाज थी जिसमें कुरानी आयात हैं, सूरतें हैं, मुकम्मल नमाज, बिल्कुल न्यू, कोई पुरानी बोसीदा कुछ भी नहीं है, कोई कागज फटा हुआ नहीं है, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल न्यू। ये खुद आप अपनी आंखों से देखें, बिल्कुल न्यू हालत के अंदर ये नमाज थी, और इसको भी नहर के अंदर डाल दिया गया, बहा दिया गया। और मैं अब यहाँ पर क्या कहूँ, मुझे तो वो अल्फाज ही नहीं मिल रहे कि जिनके साथ मैं आपको कुछ बता सकूँ इसके बारे में। ये मुसलमान हैं जिन्होंने इसको नहर के अंदर बहा दिया, अपनी तरफ से क्या किया उन्होंने। ये एक चीज़ मानने में आती है, चलिए कोई बोसीदा इंतहाई औराक हो चुके हैं जो पढ़ने के काबिल नहीं है, शहीद, लेकिन उनका भी कोई तरीकाकार है। ये तरीका तो नहीं है कि उनको उठाया और नहर के अंदर आप डाल दें, बहा दें, बस ठीक है जहाँ मर्जी अब ये जाते रहें, या नहर से होकर छोटे नालों में चले जाएं, या आगे के नालियों में चले जाएं, ये किसी जोहड़ में जाकर, छप्पड़ में जाकर गिर जाए। ये तो नहीं है इसका मतलब। बोसीदा औराक के बारे में भी बाकायदा तौर के ऊपर ये शरई अहकामात हैं कि आप इनको यूं ही नहीं डाल सकते, ये कुरान मजीद के औराक को। हाँ, अगर कहीं कोई दरिया में अगर बहाना भी पड़ जाए तो उसका उलमा ने फतावा शामी के अंदर लिखा हुआ है कि उसका एक तरीका कार है कि एक तो पहले नंबर पे वो इंतहाई बोसीदा हो कि वो अब उनको पकड़ेंगे भी तो वो फटेंगे, पकड़ेंगे भी तो वो हाथ में आ जाएंगे, वो पढ़े नहीं जा सकते, तिलावत नहीं हो सकती, इतने बोसीदा हैं वो। तो उनका भी तरीका कार है कि उनको आप किसी पत्थर के साथ बांधकर दरिया के कहीं गहरी जगह के ऊपर डाल कर आए कि जहां वो जाकर तय के अंदर बैठ जाएं। ये उस वक्त की बात है, इनको हाथ से किताबत की जाती थी, स्याही ऐसी होती थी पानी लगने से वो साफ हो जाती थी। अब ये प्रिंटेड हैं, ये तो नहीं साफ होते, ये तो स्याही ऊपर से नहीं जाती, ये तो वैसी की वैसी रहती है, जैसे हरूफ लिखे हैं ये तो वैसे ही रहेंगे। अब इनका वो हुक्म नहीं है, इस तरह भी आप नहीं कर सकते। हाँ, समुद्र में कहीं दरमियान में डाल सकते हैं तो वो एक अलग चीज़ है, लेकिन ये नहरों के अंदर डालना ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। इनका बेहतरीन हाल क्या है, लेकिन वो भी उनका जो बोसीदा हो चुके हैं, वो भी उनका जो जिन पे अब तिलावत नहीं की जा सकती, जिसका आप समझते हैं कि अब ये नीचे बार बार गिरेंगे, बोसीदा हैं, पकड़ेंगे, वो फट जाएंगे, शहीद हो जाएंगे, कागज़ अलहदा हो जाएंगे, उरूफ जो हैं वो अलहदा, तो फिर आप उनको समझते हैं कि ये बार बार तौहीन होगी, नीचे गिरेंगे, बेअदबी होगी, तो फिर आप उनका कोई हल ढूंढिए। और वो हल क्या है?
وہ حل یہ ہے بہترین، ایک قبر بنائیے، ایک جگہ کھودیے اور اس کے اندر احترام کے ساتھ ان کو رکھ دیجئے، اور یہ جگہ بھی ایسی ہو کہ جس کے اوپر چلنا پھرنا نہ ہو، جہاں پر جانور نہ آتے ہو، جیسے قبرستان ہے کسی کنارے میں آپ جگہ بنائیں اور وہاں پر ان کو رکھ دیجئے۔ لیکن یہاں پر تو معاملہ ہی ہو رہا ہے، یہ کام اگر کوئی کافر کرتا، کوئی غیر مسلم کرتا تو ہم سارے سڑکوں کے اوپر نکلتے، احتجاج کرتے، اور یہ کیا کیا اس نے، یہ نہر کے اندر قرآن مجید کو ڈال دیا، یہ نہر کے اندر قرآن مجید۔ تو یہ کون ہے جس نے ڈالا ہے؟ کون ہے وہ جس نے یہ نہر کے اندر ڈالے ہیں؟ وہ کون ہے بھائی؟ مسلمان ہی ہوگا نا۔ اپنی طرف سے تو اس نے یہ کیا کہ چلیے اب ان کی ضرورت نہیں رہی ہماری مسجد میں یا ہمارے گھر میں اس کی ضرورت نہیں رہی، چلیے اس کو اب پانی میں بہا دیتا ہوں۔ لیکن علم ہی نہیں ہے، نہ علم، نہ سیکھنے کی ضرورت محسوس کرتے ہیں، نہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم مسئلہ پوچھ تو لیں، مسئلہ پوچھ تو لیں، مسئلہ کیا ہے اس میں، ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اور بھائی نہر میں نہیں بہانا ان کو، نہر میں نہیں بہانا، نہر میں بہائیں گے تو یہی ہوگا جو ہم نے خود اپنی آنکھوں سے میں نے دیکھا اور آپ کو دکھا دیا ہے۔ ایسے قرآن پاک جو مکمل ہے، بالکل ان کی جلد بھی جو ہے بالکل سلامت ہے، اوراق بالکل سلامت ہیں، کہیں سے ایسا کچھ نہیں لگ رہا کہ ان کو بہانے کی ضرورت تھی، ان کو بہانے کی ضرورت تھی۔ بالفرض اگر کوئی ضرورت محسوس کرتا بھی ہے، کہیں سے لگ رہا ہے کہ یہ قرآن پاک جو آپ دیکھ رہے ہیں، کہیں سے لگ رہا ہے کہ ان کو بہانے کی ضرورت ہے، کہیں سے لگ رہا ہے کہ ان کو واقعتاً اب مسجد سے باہر کر دینا چاہیے؟ یہ تو مکمل ہے بالکل۔ خدا کے لیے مسلمانوں سمجھو اس بات کو، ہم خود اپنی کتاب کی عزت نہیں کریں گے، کافر سے ہم کیا توقع رکھتے ہیں؟ وہ تو ہے ہی کافر، وہ تو غیر مسلم ہے، اس کا تعلق ہی نہیں قرآن مجید کے ساتھ۔ وہ اگر کوئی ایسی حرکت کر دے تو ہم سب جان لینے اور دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، ہم سب باہر روڈوں کے اوپر نکلتے ہیں، اپنے ہی املاک کو نقصان پہنچانا شروع کر دیتے ہیں۔ دنیا کے کہیں کونے کے اندر کوئی ایسا معاملہ ہو، یہ ظاہر ہے، یہ ہمارا ایمان بھی ہے کہ ہم اس کے خلاف بولیں، ہم نکلیں، لیکن یہ اپنے خلاف کون بولے گا؟ سوال تو یہ ہے، اپنے خلاف کون بولے گا؟ یہ جو ہمارے لوگ ایسے کام کرتے ہیں ان کے خلاف کون نکلے گا؟ ان کے خلاف کون بولے گا؟ تو خدا کے لیے اس پیغام کو ہر جگہ پر پہنچائیے، ہر جگہ پر پہنچائیے، ہر پلیٹ فارم کے اوپر پہنچائیے۔ اس پیغام کو ہر مسلمان تک پہنچنا چاہیے، جو مسلمان ہے اس کو سمجھ آنی چاہیے کہ یہ اللہ کی کتاب، اللہ کا کلام ہے، ہمیں اس کا ادب کرنا ہے بھائی، اس کا احترام کرنا ہے۔ ایسے تو نہیں ہوگا، ایسے تو نہیں چلتا کام جیسے ہم چلا رہے ہیں۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ میں بہت پریشان رہا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے۔ اور وہ جو نوجوان وہاں پر، مجھے ان کے ناموں کا نہیں پتہ، اللہ رب العزت ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور یقین مانیے میں ایسی کیفیت میں تھا کہ میں ان سے پوچھ ہی نہیں سکا کہ آپ کے نام کیا ہے۔ مجھے بس یہی چیز نظر آ رہی تھی کہ یہ مطلب ہوا کیا ہے، یہ کیا کس نے ہے۔ اور پھر آگے میں نے خود دیکھا، پھر خود ہم نے نکالے۔ تو یہ اس چیز سے بچیں، اپنے نوجوانوں کو سمجھائیں، گھر والوں کو بھی بتائیں، سب کو بتائیں کہ یہ قرآن ہے، اس کا ادب ہمیں آخری لمحے تک کرنا ہے، اور جب بالکل بھی پڑھنے کے قابل اوراق نہ رہیں، بالکل وہ سیدھا ہو جائیں، تو ادب کے ساتھ ہم نے کسی ایسے مقام کے اوپر پہنچانا ہے جہاں ان کا ادب باقی رہے، یہ اس طرح سے ان کی بے ادبی، بے حرمتی نہ ہو جس طرح یہ ہو رہی ہے نہر کے اندر۔ تو یہ ہم لوگ بڑا آسان سا حل سمجھتے ہیں اس کو کہ چلیں جی اٹھائیں اور نہر کے اندر جا کے بہا کے آ جائیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ نہر میں کہاں جاتے ہیں؟ کہاں جاتے ہیں؟ وہ نہر میں ہی گھومتے پھرتے رہتے ہیں، کناروں کے ساتھ لگ جاتے ہیں، آگے چھوٹے جو سوئے بنائے ہوتے ہیں نہر کے اندر سے ان میں چلے جاتے ہیں، وہاں سے کہاں جائیں گے؟ کچھ سوچا کبھی اسی بارے میں کسی نے؟ تو اس لیے خدا کے لیے ایسی چیزوں سے بچیے، اور قرآن مجید کی بے حرمتی سے بچیے، بے ادبی سے بچیے۔ اس پیغام کو ہر مسلمان تک پہنچائیے تاکہ وہ بھی اس چیز سے بچ سکے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو معاف فرمائیے، ہم سب اس میں قصوروار ہیں، ہم سب جرم دار ہیں کہ ہم لوگوں تک یہ بات نہیں پہنچا سکے شاید۔ اللہ رب العزت مجھے بھی معاف فرمائے، ہم سب کو معاف فرمائے، اور قرآن مجید کا ادب اور احترام کرنے کی اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔